नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ सहाबा, अगर किसी पे ज्यादती हो जाए, किसी भी बंदे के साथ तुम्हारी तलख कलामी हो जाए, हुकूकुल इबाद पमाल हो जाए, तो फिर उस दिन के आने से पहले पहले अपनी मुआफी करवा लेना। जिस दिन रब की अदालत लगेगी, कोई उसके अंदर सिफारिश नहीं होगी। वला युखज़ु मिन्हा अदलुन, अल्लाह का कुरान कहता है, कोई भी रिश्वत दे के आगे नहीं जा सकेगा। वला शफाअतुन, ना ही किसी बड़े आदमी की सिफारिश कबूल होगी, नहीं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की अदालत होगी और सिर्फ इंसाफ होगा। आका फरमाते हैं, उस दिन के आने से पहले पहले अल्लाह से और उस बंदे से अपने गुनाहों की मुआफी करवा लेना। उसके लिए भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की है। आज हम कहते हैं ना कि हम मुआफी मांगने से छोटे हो जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कसम उठा करके फरमाई कि अगर मुआफी मांगने से तुम्हारी इज्जत कम होती हो ना, तो आके क़यामत वाले दिन मुझसे ले लेना। उसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई है, अल्लाह उस पर रहमत नाजिल फरमा जो अपने भाई से मुआफी मांग लेता है। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर मुआफी ना मांगी हुई, अपनी अकड़ में बंदा रहा, तो सहाबाए किराम मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की हदीस है, बयान करने वाले सहाबी अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया सहाबाए किराम से, ऐ सहाबा, अतदरून मल मुफलिस, सहाबा तुम्हें पता है गरीब बंदा कौन है? सहाबाए किराम फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, अल मुफलिसु फीना मन ला दिरहम लहू वला मता। या रसूलुल्लाह, हम तो गरीब उसे कहते हैं जिसके पास ना बड़े बड़े घर हो, ना बड़ा मालो दौलत हो, ना सोना चांदी हो, हम तो गरीब उसे कहते हैं। फरमाया, नहीं सहाबा, गरीब वो बंदा नहीं जिसके पास ये चीजें नहीं, बल्कि अल मुफलिसु मिन उम्मती, मेरी उम्मत का गरीब इंसान वो है, यातूना यौमल कियामा, वो कियामत वाले दिन आएंगे अल्लाह की बारगाह में बिहसनातिन, बड़ी बड़ी नेकियां लेकर के, बड़ी नेकियां होंगी उनके नामा अमाल में, वो लेकर के अल्लाह की अदालत में पहुंचेंगे। सही मुस्लिम की हदीस है। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब वो माशर में पहुंचेंगे, बड़ी नेकियां होंगी उनके नामा अमाल में, उन्होंने नमाज पढ़ी होगी, सदका व खैरात होगा, हर चीज होगी, हज उम्रे भी होंगे, वो अल्लाह की अदालत में आ जाएंगे। जब रब की अदालत में आएंगे ना, तो ये अल्लाह इसे नामा अमाल दाएं हाथ में दे देंगे और जन्नत का फैसला इसके हाथ में, यानी कि जो दाईं साइड वाले होंगे वो कामयाब लोग होंगे। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, ये दाईं साइड में आ जाएगा, नामा अमाल दाएं हाथ में लेकर के खुशो खुरम खड़ा होगा अल्लाह की अदालत में। लेकिन अचानक एक बंदा आएगा, अल्लाह, ये तो वो बंदा है, हदीस के अल्फाज है, सही मुस्लिम की हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यहाँ सही मुस्लिम पड़ी हुई है, नंबर पीछे लगा हुआ है, निकाल करके पढ़ लीजिएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक बंदा आएगा, बड़ी नेकियां होगी इसकी, और वो आके कहेगा हदीस के अल्फाज, कद कज़फ़ हाज़ा व शतम हाज़ा व ज़रब हाज़ा, अल्लाह, इस बंदे ने तो बिला वजह मेरे साथ ज़ियादती की थी, अल्लाह, इसने मुझे गालियां निकाली थी। कद तहकीक शातामा, शातामा का माना होता है गालियां निकालना, अल्लाह, इसने दुनिया में मुझे गालियां निकाली थी। कद शातामा हाज़ा, अल्लाह, इसने दुनिया में गालियां निकाली थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाएंगे, फयोता हाज़ा मिन हसनातिही, फरिश्ते खड़े हैं और फरिश्तों को अल्लाह कहेंगे, इतनी इसकी नेकियां उठाओ, इस बंदे को दे दो जिसको इसने गालियां निकाली थी। दूसरा बंदा आ जाएगा, अल्लाह, कद कज़फ़ हाज़ा, अल्लाह, इसने मेरे ऊपर बोहतान लगाया था, वो काम मैंने किया नहीं था, लेकिन अल्लाह ये लोगों को बतलाता था, इसने ऐसे किया है, इसने ऐसे किया है। कद कज़फ़ हाज़ा, अल्लाह, इसने बोहतान लगाया था। अल्लाह फरमाएंगे, इतनी नेकियां उठाओ, इसको दे दो। और फिर तीसरा बंदा आएगा, अल्लाह, वज़रब हाज़ा, अल्लाह, इसने दुनिया में मुझे मारा था, अल्लाह फरमाएंगे, इतनी नेकियां उठाओ और दे दो। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाते, शिकायत लगाने वाले आएंगे, हत्ता फनियत हसनातुहु, यहाँ तक कि इसकी सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी, सारी नेकियां खत्म, लेकिन इसने ज़ियादतियां इतनी की हैं, अभी शिकायत लगाने वाले बाकी हैं। फिर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं,
اللہ رب العالمین فرمائیں گے جو شکایت لگائے گا اللہ فرمائیں گے اس کے اتنے گناہ اٹھاؤ اس کے نامہ اعمال میں ڈال دو، اور پھر فرمایا اس کے نامہ اعمال میں گناہ آتے جائیں گے اور بڑے بڑے گناہوں کے ڈھیر اس کے نامہ اعمال میں لگ جائیں گے۔ ابھی جو تھوڑی دیر پہلے نیکیوں کے انبار لے کر کے کھڑا تھا اب یہ گناہوں کا ڈھیر لے کر کے بندہ کھڑا ہوا ہے۔ کیوں؟ پھر غور کیجئے گا، اور اپنی اصلاح کی ضرورت ہے۔ ہم جمعہ پڑھتے ہیں، ساری باتیں ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر بات اثر نہ کرے، بات رسول اللہ کی حدیث یا قرآن جب مومن لوگوں پہ، اچھے لوگوں پہ پڑھی جاتی ہے، اللہ کا قرآن ہے زادتہم ایمانا، ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ عمل کرتے ہیں، اور اگر وہ نہ بڑھے تو پھر کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ فرماتے ہیں 30واں پارہ سورۃ المطففین کہ ان بدبختوں کے دلوں میں زنگ لگ چکا ہے اور ان پہ کوئی چیز بھی اثر نہیں کرتی۔ کل قیامت والا دن ہوگا، انہیں اندھا کر کے قبروں سے اللہ اٹھا کر کے معاشر میں لے جائیں گے۔ تو پھر وہ بات بیان کر رہا تھا صحیح مسلم کی حدیث، وہ بڑی بڑی نیکیاں لے کر کے کھڑا ہوگا بندہ، اور وہ نیکیاں ضائع کیوں ہوگی؟ شکایت لگانے والے آئیں گے، اللہ اس نے میرے اوپر زیادتی کی تھی، اللہ اس نے مجھے گالیاں دی تھی، بہتان لگایا تھا، اللہ اس نے مجھے مارا تھا، اللہ اس نے میرے اوپر الزام لگایا تھا، اور اس کی نیکیاں ختم، اور آگے حدیث کے الفاظ انسان کو جھنجھوڑ دینے والے، اللہ کی قسم۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سما توریہا فی النار، توریہا کا معنی ہوتا ہے عربی کے اندر کہ کسی کو اس انداز میں پکڑنا کہ اس کا منہ ایسے زمین پہ گھسڑتا ہوا آئے، ایسے اللہ فرشتوں کو کہیں گے کہ اس کا منہ گھسڑتا ہوا جائے، اور اس حالت کے اندر اسے سارے لوگوں کے سامنے پکڑ کر کے جہنم کے اندر ڈال دیا جائے۔ یہ بات اللہ کے رسول نے فرمائی کہ کوئی بھی بندہ چھوٹا نہیں ہوتا، عزت کم نہیں ہوتی معافی مانگ لینے سے۔ اگر کسی سے زیادتی ہو گئی مالی لحاظ سے، زبانی لحاظ سے، جسمانی لحاظ سے، تو اس انسان سے معافی مانگ لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائے رحمت کے ہم حقدار بن جائیں گے۔ پھر اگر کوئی بندہ ایسا ہے جس سے ہم نے زیادتی کی اور وہ مر گیا، اس سے معافی بندہ کیسے مانگے گا؟ پھر سچے دل سے 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ رب العالمین سے بندہ معافی مانگ لے اور اللہ سے رو کے کہے اللہ مجھے معاف فرما دے۔ اگر وہ بندہ چلا گیا ہے، دنیا چھوڑ گیا ہے، تو اللہ سے رو کے معافی مانگ لے۔ تو جامع ترمذی کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایسا بندہ کل قیامت والے دن شکایت لگائے گا، اللہ کے سامنے اسے لے کر کے آئے گا کہ اللہ اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے لیکن اس نے معافی اللہ سے مانگی ہوگی۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ رب العالمین ایک سفید محل جنت کا ایسے اڑا کر کے اس کے سامنے کریں گے، اور جو مظلوم ہوگا نا جس کے ساتھ زیادتی کی ہوگی اس بندے کو، وہ بندہ کہے گا اللہ یہ اتنا خوبصورت محل کس کا ہے؟ اللہ رب العالمین فرمائیں گے جو اپنے بھائی کو معاف کر دے یہ اسے ملے گا۔ تو یہ کہے گا اللہ اس نے زیادتی کی تھی میرے ساتھ دنیا میں، اگر میں اسے معاف کر دوں گا تو یہ محل ملے گا؟ اللہ فرمائیں گے ہاں ملے گا۔ تو کہے گا اللہ میں نے تیری رضا کے لیے اسے معاف کر دیا۔ تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اسے اللہ رب العالمین محل دے کے راضی کر دیں گے، اس انسان کو اللہ معافی دلوا کے راضی کر دیں گے۔ تو شرط یہ ہے کہ پکی اور سچی اللہ رب العالمین سے معافی مانگ لے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا سنایا میرے سمیت ہم سب بھائیوں کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔